कहाँ हुए और मौसीकी का शौक शुरू कैसे हुआ? डाखाना वेली लिखा है, जिला उस वक्त मिंड कुमरी सी, हुण उकड़ा हो गया। कहा जाता है कि बचपन में एक ख्वाब ने आपकी जिंदगी बदल दी। 7 साल की उम्र तो एक ख्वाब लग गया है, 3 साल यक्का ख्वाब सताया। एक दरगाह उनके विचों इन्ना का हाथ निकलता था, वो इशारा करता से कि जिवें मैं आपनू बुला रहा। मौसीकी के सफ़र में वालदैन और बहन भाइयों ने साथ दिया या मुखालफत की? माँ बाप खेतीबाड़ी कर कम करते सी, भाई सी बहना सी, उन्हें डांटना, उन्हें दसना कि मैंने हाथ नहीं समण देंदा, राती उठा लेंदा। वो वेली लखा भी जल घर आया उसू उन्हें कि तले साई तो साडा मुल्क का फनकार हो गया। वो अगे जेड़े मैं लोग गाला पाते भी कंजर वाला काम कर लग पे, वो लोग तो मैं थोड़ा कर थोड़ा अच्छा समझ लग पे। फकीरी, दरवेशी और मौसीकी शायद बगैर उस्ताद नहीं आती, आपके उस्ताद कौन थे? वो एक साढ़े दरबार पिंड दे कोल सी, उन्दे च एक दरवेश रहिंदा सी, उन्दा नाम सी साईं रौणा कली। पहला उस्ताद वो फड़िया, फिर दरबार ढूंढन लगे मसला हल, हाथ हला ना जिहड़ा वो चिगलानिया च जाके मसला मेरा हल होया। उन्होंने वेड़े बड़िया उत्थे ही दरगाह सी, वो ही दरबार थी जिंदे चो हाथ निकलता सी। फनकार के लिए सबसे मुश्किल काम मीडिया पर चांस हासिल करना होता है, ये मौका कैसे मिला? एक दिन मैं हजरत शाह हुसैन माधू लाल सन दरबार के अंदर बैठा, उत्थे ये पढ़ रहा। दिलदार भट्टी प्रोफेसर सी, जल उन्हें सुन लिया जाओ अंदर ही आया, उन्हें कहता साई सुबह या कल या परसों आ जाना मेरे पास, मैं आपका रिकॉर्ड कराँगा। जिस वक्त उन्हें मेरे अगे माइक ला दिता, वो जिमें जिमें मैं बोलिया वो आवाज़ निकली ज़्यादा माइकों चो, वो मैनू को थोड़ा मज़ा आने लग पाया। आप 8-10 साल तक आल पाकिस्तान म्यूज़िक कॉन्फ्रेंस के हयात अहमद ख़ान से भी सीखते रहे, ये मौका कैसे मिला? मूह लाइट सैल में सामने करके उत्थे बैठा एक दर्जी सी, आंदा आ तैनू यार किसी बंदे दे मत्थे लावा। अगे बैठा सी खान साहब हयात अहमद खान, जिस वक्त मैं सुनाया उसनु, दर्जी ने दिंदा ही 500 रुपया कि 500 रुपया ही इंदे आ कपड़े ला, इनू कपड़े ले आते दे, ते आ मेरा इनू आ चिट बना, तो इंदा कार्ट बना दियो कि ये मेरा आके प्रोग्राम किया कर सी। अमरीका, कैनेडा, यूरोप, जापान और इंडिया के सफ़र किए, गैर मुल्की आपके कलाम से मुतासर होते हैं? शुक्र अल्लाह हम दे के दो मुसलमान कीर्तन जापान दे शिगिरदन, जिंदा ना पहला अकू ते ठाकी सी, एक दा ना रहबा रख्या है, उनकी बेगम दा ना उस दे ना गुलाम अली रख्या है, उन्होंने मुसलमान कीता इस मौसीकी दे। 2005 में BBC रेडियो ने आपको वर्ल्ड म्यूजिक अवार्ड दिया, वहाँ सुनाया क्या था? पहला मेरा आइटम ये औखे पेंडे, उस तो बाद ते नहीं मैं जाना जोगी दे नाल, इश्क बुल्लन नचावे यार, ते नहीं मैं कंबलियाँ, ऐसे 4-5 आइटम मेरे उठे हुए। अवार्ड के साथ क्या कुछ पैसे भी मिले थे? वो तो मैंने तो ना 2 लाख मिले सी। आजकल आप रफ़ी पीर थिएटर से वाबस्ता हैं, ये कैसे हुआ? ये उत्थे गए सी जिस वक्त हयात साहब दे फौत कीते, उत्थों है मिले शिले, जल मिले तो इन्ना किता कि साई आवना इधर साढ़े कोल, ओ दुनिया तो इंतकाल कर गया, फिर मैं मुड़े इन्होंने कोल आया। तेरे बोल उड़ जाना पंछी जे
ਜਿਹੜਾ ਵਿੱਚ ਤੇਰੇ ਬੋਲਦਾ। ਵਾਕਿਆ ਨਾਮ ਕੇ ਸਾਈਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਵੈਸੇ ਹੀ ਸਾਈਂ ਹੈ। ਦੋ ਘਰ ਯੇ ਹੈ, ਤੀਸਰਾ ਸਾਈਂ ਕਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਹਮਾਰਾ ਘਰ ਹੈ। ਹਮ ਇਕੱਠਾ ਸਭ ਕੁਛ ਕਰਤੇ, ਖਾਤੇ ਪੀਤੇ, ਰਹਤੇ ਬੈਠਤੇ। ਪੈਸੋ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੇ ਮੁਝਸੇ ਪੁੱਛਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਕਿਤਨੇ ਪੈਸੇ ਮਿਲਨੇ ਹੈ, ਕਿਤਨੇ ਪੈਸੇ ਮਤਲਬ ਵਹਾਂ ਪਰ ਸ਼ੋਅ ਹਮਨੇ ਕੀਆ ਹੈ, ਤੋ ਉਸਕੇ ਪੈਸੇ ਕਿਤਨੇ ਮਿਲੇ ਥੇ, ਜਾਂ ਆਪਨੇ ਕਹਾਂ ਖਰਚ ਕੀਏ ਹੈ, ਕਹਾਂ ਰੱਖੇ ਹੈ, ਕਿਸ ਕੋ ਦੀਏ ਹੈ, ਕਿਆ ਕੀਆ ਹੈ। ਬਿਨਾ ਰਹਿਬਰ ਬਿਨਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨੇ ਰੱਬ ਮਿਲਦਾ ਕਿਸੇ ਕਾਮਲ ਦਾ ਫੜ ਪੱਲਾ। ਬਿਨਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨੇ ਰੱਬ ਮਿਲਦਾ ਕਿਸੇ ਕਾਮਲ ਦਾ ਫੜ ਪੱਲਾ। ਮੇਰੇ ਅੰਮੀ ਅੱਬੂ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ ਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਸਰ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਾ। ਬੇਟੀ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਝੇ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਤੇ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਹਮਾਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਤੇ ਹੈ। ਜੇ ਗਾਤੇ ਹੈ ਹਮੇਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਤਾ, ਗਰੀਬ ਇਨਸਾਨ ਕੀ ਮਦਦ ਬਹੁਤ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਸਕੀ ਬਹੂ ਹੂੰ, ਯੇ ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਜੈਸੇ ਹੈ, ਸਭ ਕੁਛ ਹਮੇਂ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਜਬ ਯੇ ਨਾ ਹੋ ਹਮਾਰਾ ਦਿਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਤਾ, ਫਿਰ ਆ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਤਾ ਹਮੇਂ ਘਰ ਮੇਂ। ਜੋ ਪਿਆਰ ਜੋ ਅਖਲਾਕ ਆਪਣੇ ਸਾਸ ਸੁਸਰ ਸੇ ਹਮੇਂ ਮਿਲਾ ਹੈ ਨਾ, ਵੋ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਰਾਜ਼ ਜੋ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਸੇ ਹੀ ਕਭੀ ਕਭੀ ਹੋ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਹੋਤੇ। ਕਈ ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਮੈਂ ਲਾਮ ਮੀਮ ਦੀ ਹਮਦ ਪੁਕਾਰਾਂ ਮੈਂ, ਮਾਈ ਸੂਰਜ ਏ ਜਗ ਸਾਰੇ ਦਾ, ਆਇਆ ਰਾਂਝਾ ਤਖਤ ਹਜ਼ਾਰੇ ਦਾ। ਅੱਲਾਊ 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 ਅੱਲਾਊ। حضرت بابا بلے شاہ کے صوفیانہ کلام سے شہرت اور عزت ملی، اس کلام میں خاص بات کیا نظر آئی؟ ولی کی کلام کی ایسی طاقت ہے کہ جیڑے انسان دے اندر نو کشش کر دی، اور اے عشق حقیقی ہے کہ دلاں دے لوکاں دے دلاں نو موہ دی، یہ ایسی کشش ہے کہ اور غیر مذہب بھی سنے تو وہ بھی اس تے مطمئن ہو کے نبی دا کلمہ قبول کرتے ہیں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ تصوف اور صوفیانہ کلام نے مسلمانوں کو جگانے کی بجائے گہری نیند سلا دیا، آپ کو کیا لگتا ہے؟ آ مل یارا سار لے میری میری جان دکھانے گھیری، اندر خواب وچھوڑا ہویا خبر نہ پیندی تیری، سنجی بن وچ لٹی سائیاں سور پلنگنے گھیری، ملا قاضی راہ بتان دے دین پرم دے پھیرے، ਇਹ ਤਾਂ ਠੱਗ ਜਗਤ ਦੇ ਝੂਰ ਲਾਵਣ ਜਾਲ ਚਫੇਰੇ।
بہت سے ملکوں میں گئے، بہت سی دولت بھی تو کما لی ہوگی۔ دولت جیڑی ہے وہ اے ساتھ آئی تے اے ساتھ لگی ہے۔ مہینے میں کتنا کما لیتے ہیں؟ اے پیسے دا میں نہ کدے خیال رکھیا ہے تے نہ میں اس دا حساب کدے کیتا ہے۔ آپ تعلیم یافتہ نہیں ہیں، تو بلے شاہ کا کلام، محمد بخش صاحب کا کلام اور دوسرا صوفیانہ کلام یاد کیسے کر لیتے ہیں؟ میری لکھائی کچھ اور ہے۔ ایک کلام، یہ علم۔ صوفیانہ کلام یاد کرنے کے لیے آپ اس طرح کی ڈرائنگ بنا لیتے ہیں؟ بس یہ کری، جس وقت پڑھ لیا پھر نہ ہوگی۔ سائیں صاحب، آپ نے کئی رنگ کے پتھر پہنے ہوئے ہیں، انگوٹھیاں پہنی ہوئی ہیں، ان کا کیا مقصد؟ یہ پچھان کیتی جاندی جی، آ ولی ہے، ان کا کوئی درویش ہویا، اس کا کوئی خلیفہ ہویا، اس نے وہ پیر دی، جس وقت انہوں فیض پیا تو اس نے پیر آلہ اور روم بٹا۔ یہ کالے رنگ کا لباس اور پگڑی کیوں؟ اس نے فرمایا، ممی کالی، میڈے نین بھی کالے، مینو کالڑا یار بھی کھی بھی، یار بلا کی کرنا ہی گورے رنگ نو جیڑا گلی گلی۔ پہلے فیسٹیول کا واقعہ 2000 میں صوفی سول ورلڈ میوزک فیسٹیول جو تھا، بیک سٹیج سے ہی میں نے دیکھا جب سائیں سٹیج پہ گئے ہیں، اور میرا خیال ہے کوئی 4,500-5,000 لوگ اس وقت موجود تھے۔ وہیں سے ایک اندازہ ہوتا ہے کہ ایک ان نون آدمی جس کو لوگ اس طرح نہیں جانتے، اس کو رسپانس کس طرح دی جا رہی ہے۔ اس جرنی میں یہ نومیڈک صوفی ڈیووشنل سنگر۔ جو پڑھنا سی او میں پڑھیا، اور اگے کی او پڑھنائی، او بے خبری کی خبروں والے ہجر نہ جا، تو ربا ہو ربا ہو ربا ہو موسیقی سمجھنے والے کہتے ہیں ایک تارا بجانا تو سب سے آسان ہے، وائلن، سارنگی اور ستار مشکل ساز ہیں۔ تارا ہوئے یا سارنگی ہوئے یا ستار ہوئے، کوئی چیز ہوئے کہ جڑی راگ پورے کرے، او چیز سب تو اوکھا ہے۔ یک تارا ہندی تین تاراں، سر ایک ہے، تن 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 وجدا ایک تارا، ایک تارے دے راگ ہزاراں، وکھ وکھ انگ ہر ہر سر نیارا، ایک تارے دی ضرب حیاتی، ضرب کلیان تے ضرب پرباتی، تمبا گہرا اتھا سمندر، تار کلی دے سینے اندر، امبل دی راہ مزراب دی ارکت، ڈانٹی آس امید سہارا، تن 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 وجدا ایک تارا، اپنے ہتھی آپ بناویں سوہنی صورت اپرم پارا، او دی ہوک نو آپے جانے اپنے درد آپے چارا، سچے سر دی مالا جپدا پیار دی بولی دا ونجارا، تن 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 وجدا ایک تارا۔ جی سورنگی پھڑی بیٹھے تے راگ ایک بھی نہ کٹے تو اس دا سرنگی تے مشکل ہے۔ ساری زندگی تو اکیلے ہی گاتے رہے، کوک سٹوڈیو میں سب کے ساتھ مل کر پرفارم کرنے کا منفرد تجربہ کیا، کیسا لگا؟ جو ولی دا کلام ہے، جس روپ وچ بھی سجایا جاوے وہ خوبصورت اچھا لگیا ہے، لوکاں نے یہ پسند کیتا۔ استاد نصرت فتح علی خان نے جدید آلات کو استعمال کیا تو بین الاقوامی شہرت پائی، کیا آپ کا بھی مستقبل میں کچھ ایسا ارادہ ہے؟ گایا سارے نال ہے، وہ بھی گا سکنا، سارا کچھ کر سکنا، میں تو انگلش نہیں کدے بولے جاندا، وہ بھی گا لیا۔ جیڑی ایک نئی چیز ہے، ایک قدرت نے ایسا ہے، جس وقت کو وقت ہوندا ہے وہ آپ کے رستہ کھول دیندا ہے، آپ ہی چل جاندا ہے۔ صرف کمال صرف وہ ولی دے کلام دی کلام ہے، اور کوئی برکت ہے۔ جدید موسیقی کا سہارا لینے والے گلوکار تو 20 سال کی عمر میں ہی شہرت پا لیتے ہیں، آپ کو کہیں 70 سال کی عمر میں جا کر ناموری ملی،
दुख तो होता होगा। आद हुक्म बिन बरकनाल दा हुस्न मुसलम बात अंबरती जदा रब दा हुक्म होवे ना होंदा हो ही। सुना है कि इंडिया की एक फिल्म में आपके चार गानों का मुआवजा 50 लाख रुपए तय हुआ, आपको मिले कितने? वो जिना वो को रेसली उस औरत का नाम सी फिल्म दी इंग्लैंड दी सी जिसने वो मैनू कलाम मेरे को आवाज़ मेरी चो चाहती सी उसने रास्ता इंडिया में किया उत उन्हें उस दे नाल पैसे मुका ले उन्हें कि पूछा भी साईं दे किन्ने पैसे उन्हें उन दे नाल मुका ले उन्हें 50 मुका लिया अगे और उसनू नहीं पता सी मेरा साईं कित्थे रहिंदा है अगे उसने रास्ता किया 25 उसने वक कर लिया अगे फिर 25 ते साईं टुर पिया जे अंबरसर आया तो उत्थे उन्हें पता लग गया कि साईं तां इत्थे है ते उन्दी आउंदे जाने आ उत्थों अगे कुछ उन्हें वट लिया टुरदा टुरदा इत्थे पीरां दे कोल आया कि जिंदे च 6 लाख मैं वो मैनू मिलिया। ये दुनिया दा है कोई कैसा है कोई कैसा है कोई दंबड़ी ते कोई पैसा। आपको अपने अलावा कोई गुलूकार पसंद है? गुलूकार मैं सूफी कलाम दे बहुत शौक नाल आपदा परवीन नूं सुनना नुसरत नूं पसंद करना। आपदा परवीन च की अच्छा लगदा? आपदा परवीन ने अच्छाई ये देखी है कि वली दा कलाम बहुत मिट के गा दी। एक बरतानवी फिल्म के लिए आपने अंग्रेजी जुबान में गाना भी गा दिया, वो कैसे? ओवर एंड ओवर आई विस्पर योर नेम ओवर एंड ओवर आई किस यू अगेन के बार बार तेरा मुंह। बहुत शुक्रिया, मेहरबानी साईं। ओ बेखबरी की खबरों वाले टूटे दिल मुझे रब्बा हो रब्बा हो रब्बा हो रब्बा हो रब्बा हो।